बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर में हमने सॉफ्टवेयर क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए डिफरेंट किस्म के सिस्टम्स जो अवेलेबल हैं उनको स्टडी करना है। क्वालिटी एश्योरेंस की जब बात की जाती है तो गोल ये होता है कि वी हैव टू मेक श्योर कि जो सर्विसेज हैं वो बेटर इन्हें परफॉर्म की जाएं। हम गारंटी कुछ प्रोवाइड कर दें कि सिस्टम विल वर्क प्रॉपरली और सिस्टम विल प्रोवाइड बेटर रिजल्ट्स, सिस्टम विल प्रोवाइड योर रिलायबिलिटी, स्टैंडर्ड्स को मीट किया जाएगा, कस्टमर की सेटिस्फेक्शन जो है उसको मैनेज किया जाएगा, उसको मेंटेन किया जाएगा। क्वालिटी आल्सो मींस दैट कि बिजनेस इज आल्सो वर्किंग स्मूथली विद नो डिफिकल्टीज, यूजर की या क्लाइंट की सेटिस्फेक्शन है। और अनदर थिंग कि इम्प्रूवमेंट की जाने के चांसेस रहेंगे सिस्टम के अंदर, सिस्टम को इम्प्रूव किए जाने के लिए ट्राइज की जाएंगी। सो ये तमाम फैक्टर्स जो हैं वो क्वालिटी एश्योरेंस के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं। क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम जब होता है उसके अंदर मेन पर्पस क्या है उसका कि कोई ऐसा मेथड डिफाइन किया जाए जो कि ऑर्गेनाइजेशंस यूज कर सके टू मेक श्योर कि उनके सिस्टम्स के अंदर, उनके प्रोडक्ट्स के अंदर डिजायर्ड क्वालिटी है या नहीं है। तो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम विल कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल थिंग्स। उसका कुछ ना कुछ मैनेजेरियल स्ट्रक्चर होना चाहिए और जो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनको असाइन करने का कोई ना कोई मेथड होना चाहिए। और another thing is responsibility of organization as a whole, ऑर्गेनाइजेशन की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो जब हम एक सिस्टम बनाने की बात करते हैं, क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम की बात करते हैं, तो उसमें ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ भी रिस्पॉन्सिबल होगी बल्कि इंडिविजुअल्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी डिफाइंड होंगी और जो ऑर्गेनाइजेशन उसका मैनेजरियल स्ट्रक्चर्स भी उसको डिफाइन होने चाहिए। वो क्वालिटी सिस्टम की जो वर्ड क्वालिटी है या क्वालिटी के बारे में डिफाइन करना कि वी नीड सम क्वालिटी, ये स्लोली इवॉल्व हुई थी। इट्स नॉट लाइक के पीपल स्टार्टेड टू रियलाइज के वी नीड क्वालिटी। इसके बारे में सबसे पहले रियलाइजेशन की गई कि क्वालिटी इज समथिंग एंड वी नीड क्वालिटी इनटू आवर प्रोडक्ट्स। सो वंस इट इज डन, उसके बाद इन चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता इवॉल्व किया गया। इनिशियली देयर वाज द कॉन्सेप्ट ऑफ इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन में क्या था कि जस्ट आपका जो प्रोडक्ट बन जाता है उसको आप कंफर्म कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं, थॉरली एग्जामिन कर लेते हैं, उसको इन्वेस्टिगेट कर लेते हैं उसके डिज़ाइन को और मेक श्योर करते हैं कि एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन, और फिर आप रिपोर्ट जनरेट कर देते हैं, उसको हम इंस्पेक्शन रिव्यू रिपोर्ट कहते हैं। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इंस्पेक्शन डिड नॉट रिमेन इनफ, इंस्पेक्शन काफ़ी नहीं थी। सो एक और कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ क्वालिटी कंट्रोल का, QC। क्वालिटी कंट्रोल में ये पर्पस ये था कि एम ही ये है इस एक्टिविटी का कि वी नीड टू कंट्रोल द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट। जो प्रोडक्ट में क्वालिटी है उसको इंटेक्ट किया जाए, उसमें ऐसे जो फैक्टर्स हैं जो क्वालिटी को इंश्योर करते हैं वो लेके आए जाएं। उसके बाद क्वालिटी एश्योरेंस वाला एलिमेंट आ गया। क्वालिटी एश्योरेंस का यानी क्वालिटी कंट्रोल का जो एक कॉन्सेप्ट था उसको वो इवॉल्व हुआ और क्वालिटी एश्योरेंस की बात की जाने लगी। क्वालिटी एश्योरेंस मींस कि वी वांट टू एश्योर कि हमारी जो प्रोडक्ट है उसके अंदर क्वालिटी है। इस तरह से जो नेक्स्ट लेवल है अब क्वालिटी एश्योरेंस का, QA का, दैट इज टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट या TQM। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट एक कंप्लीट सिस्टम है जो ना सिर्फ क्वालिटी इंश्योर करने की बात करता है बल्कि ये भी बिलीव इस कॉन्सेप्ट में ये बिलीव किया जाता है कि there should be a continuous process of improvement. Means we will not stop at achieving the quality, we will work more to make the system and to bring more improvements in the system to make the system optimized. ठीक है, तो TQM जो है वो एक ongoing process है, it does not stop। ये एक ongoing किस्म की एक्टिविटी है जो अगर हम TQM पे बिलीव करते हैं, यानी उस सिस्टम क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम में हम TQM लेवल पे अपने ऑर्गेनाइजेशन में लेके आना चाहते हैं तो इट विल बी ए कंटिन्यूअस प्रोसेस। सो इन शॉर्ट, इंस्पेक्शन का जो मेन पर्पस था दैट वाज क्वालिटी एश्योरेंस एंड इट कंटिन्यूड from quality control to quality assurance, and it
became ended at process insurance. जो TQM है उसका मेन पर्पस क्या है कि प्रोसेस ऐसे डिफाइन किए जाएं जिनकी वजह से जो प्रोडक्ट डिफाइन हो वो उसमें क्वालिटी के एट्रीब्यूट्स ऑटोमेटिकली शामिल हों. सो प्रोडक्ट एश्योरेंस से लेके यानी प्रोडक्ट की तरफ पहले हमारा फोकस था और अब हमारा फोकस जो है वो अगर हम TQM की बात करते हैं तो प्रोसेस के ऊपर होता है कि वी वांट बेटर प्रोसेस, वी वांट इम्प्रूव्ड प्रोसेस. ठीक है. सो क्वालिटी कंट्रोल की जिस तरह से हमने बात की थी ये ना सिर्फ इट डिटेक्ट्स द डिफेक्ट और उनको एलिमिनेट करता है बल्कि जो डिफेक्ट्स के पीछे कॉजेज है उनको भी चेक करता है कि व्हाट आर द कॉजेज बिहाइंड दोज डिफेक्ट्स. दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ क्वालिटी कंट्रोल. और वो जो डिफेक्ट्स थे उनको आइडेंटिफाई करके उन प्रॉब्लम्स को उन एरर्स को रिमूव किया जाता है और पर्पस ये नहीं है कि जस्ट डिफेक्टेड प्रोडक्ट्स रिमूव कर दी जाए या उनको जो है वो साइड पे कर दिया जाए. और इस कॉन्सेप्ट का पर्पस ये है कि वी वांट टू रिमूव दोज issues, those problems, those errors and make the product okay again. So different किस्म के quality control process हमारे पास मौजूद हैं. Quality of the अगर हम statistical quality control की बात करते हैं हम इसमें output of the process is inferred using the statistical methods. तो process है उसके चेक किया जाता है कि क्या ये जो आउटपुट जनरेट करेगा ये इसकी क्वालिटी इसमें मेंटेन होगी या नहीं होगी और इस चीज को इन्फर करने के लिए इस चीज को प्रेडिक्ट करने के लिए स्टैटिस्टिकल मेथड्स यूज किए जाते हैं. ठीक है. So it's not like quality is all about testing and inspection. It's about to make sure if the process has some issues or bugs or errors, then it should be eliminated. And how we can find it? We can find it by using the statistical methods to make sure if process will process will provide right output or not. ठीक है. उसके बाद अस्सलाम वालेकुम मैम. वालेकुम अस्सलाम. मैम स्टैटिस्टिक मेथड का फिर दोबारा थोड़ा बता दें. क्वालिटी कंट्रोल कौन से हैं? जी मैथमेटिकल मेथड्स जो स्टैट्स पे कंसिस्ट करते हैं. ठीक है. जिससे हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं, हम वेरिएंस कैलकुलेट कर सकते हैं, हम चेक कर सकते हैं कि हमारे प्रोसेस जो है उसकी अगर आउटपुट इस तरह से जा रही है हमारे पास ये आउटपुट आ रही है तो जो गिवन प्रोसेस है उसकी आउटपुट क्या आएगी. यानी हम अगर कुछ इन्फर कर सकते हैं उस किस्म के मेथड्स जो हैं वो स्टैटिस्टिकल मेथड्स हैं. यानी मैथमेटिकल स्टैट्स में वर्ड कंसिस्ट कर रहा है स्टैटिस्टिकल. ठीक है. जी ठीक है मैम. थैंक यू. तो क्वालिटी कंट्रोल में जो नेक्स्ट ब्रेक थ्रू थी वो ये थी द कॉन्सेप्ट ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस प्रिंसिपल्स. जब ये इंट्रोड्यूस हो गए यानी क्वालिटी एश्योरेंस हम QC से अब QA पे आ गए हैं. QA में क्या है कि QA believes that अगर ऑर्गेनाइजेशन के प्रोसेस जो हैं वो अच्छे डिफाइन किए गए हैं और रिगोरस अप्रोच है उनकी तो इसका मतलब ये है जो प्रोडक्ट्स बनेंगी वो भी अच्छी क्वालिटी की बनेंगी. सो क्वालिटी एश्योरेंस बिलीव ये करती है कि आपने जस्ट रैंडमली तमाम प्रोडक्ट्स के अंदर ये चेक नहीं करना कि आपके प्रोडक्ट्स जो हैं वो सही नहीं बन रही हैं तो उसकी quality assurance believes that we need to investigate the reason why the products have defect. So ये जो why वाला फैक्टर है ये हमें अलाउ करता है कि हम इस चीज को इन्वेस्टिगेट करें कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है और क्या कोई प्रोसेस में प्रॉब्लम है यानी मे बी मशीनरी इज डिफेक्टिव उसकी वजह से जो चीजें बन रही हैं वो खराब है. सो उस डिफेक्ट को रिमूव किया जाए जो प्रोसेस में प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को रिमूव किया जाए. सो क्वालिटी एश्योरेंस बिलीव्स इसकी जो प्रैक्टिसेस हैं इसके जो मेथड्स हैं ये बिलीव करते हैं कि हमें ऑर्गेनाइजेशन या उस सॉफ्टवेयर हाउस के प्रोसेसेस को अच्छा डिफाइन करना है ताकि उन प्रोसेसेस का जो रिजल्ट यानी जो आउटपुट हो जो प्रोडक्ट्स हो वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स हो. सो इसकी क्वालिटी इंश्योरेंस के अंदर जो डिफरेंट किस्म के पैराडिगम्स इंक्लूड करते हैं वो ये है कि देयर आर गिवन स्टैंडर्ड्स फॉर रिकॉग्नाइजिंग इट. देयर आर डिफरेंट किस्म के स्टैंडर्ड्स दैट डिफाइन एंड एनालाइज एंड हेल्प टू इम्प्रूव द प्रोडक्शन प्रोसेस.
ٹھیک ہے. اب یہ صرف سافٹ ویئر کی بات بھی نہیں ہے, یہ انڈسٹریل اسٹینڈرڈز ہیں, کوالٹی ایشورنس اینڈ ٹی کیو ایم, تو یہ جنیرک پروجیکٹس پہ بھی اپلائی کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن کوالٹی ایشورنس کے اندر نہ صرف گائیڈنس موجود ہے فار ریکگنائزنگ دا پرابلمس, دین دیر آر ڈفرنٹ قسم کے اسٹینڈرڈز دیٹ allow you to define and to analyze and some process to improve the production. یعنی آپ کس طرح سے کر سکتے ہیں. ویل آپ نے ایک دفعہ صحیح کر لیا, پروسیس ٹھیک ہو گیا آپ کا. پوائنٹ از دیٹ ود دا پیسج آف ٹائم آپ کو یہ ضرورت پڑ سکتی ہے کہ آپ کے پروسیس دوبارہ آبسلوٹ ہو جائیں, دوبارہ پرانے ہو جائیں, دوبارہ ان میں ڈیفیکٹس آ جائیں, یا وہ اس لیول کے نہ ہو اکارڈنگ ٹو دا ٹائم اینڈ پریزنٹ سچویشن, تو آپ کو دوبارہ ان کو امپروو کرنا پڑے. جو ٹی کیو ایم کا کانسیپٹ ہے وہ یہ بلیو کرتا ہے کہ یس کنٹینیوس پروسیس امپروومنٹس کی ضرورت رہتی ہے. کوالٹی ایشورنس میں کیا تھا, ڈیفیکٹس کو فائنڈ کریں, پروسیس کو امپروو کر لیں, آپ اچھا پروسیس بنا لیں, فل اسٹاپ. ٹی کیو ایم سیز دیٹ نو, وی نیڈ ٹو کنٹینیوسلی امپروو آور پروسیس. ٹھیک ہے, کیسے؟ تھرو پروسیس میئرمنٹ. وی ہیو ٹو میئر کی جو پروسیس آؤٹ پٹ جنریٹ کر رہا ہے کیا اسے بیٹر ہو سکتی ہے. سو ہم اس قسم کے ڈفرینٹ قسم کی ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے ہیں ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ سسٹم میں, اور یہ پھر انشور کرتا ہے کہ ہمارے پاس جو پروسیس ہے اس کے اندر فردر امپروومنٹ کے چانسز ہیں یا نہیں ہیں. جو ملٹی نیشنل آرگنائزیشنز ہیں دے کیپ آن امپروونگ دیئر پروسیسز, دے کیپ آن امپروونگ دیئر پریکٹسز. ان کے مقابلے میں جو ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس جو ہیں اس کے اندر زیادہ ایفیشنسی نظر نہیں آتی. اس کی ریزن یہ ہے کہ کچھ حد تک کوالٹی ایشورنس تو ہوتی ہے, لیکن ٹی کیو ایم والا جو کانسیپٹ ہے شاید ابھی وہ زیادہ اس کا ضرورت محسوس نہیں کی جا رہی. تو جب کسی آرگنائزیشن میں ٹی کیو ایم والا کانسیپٹ آئیڈینٹیفائی کر لیا جاتا ہے, دس مینس دیٹ آرگنائزیشن بلیوز آن کنٹینیوس امپروومنٹ. سو جن آرگنائزیشنز میں یہ کانسیپٹ آ جاتا ہے تو وہاں پہ آن گوئنگ پروسیس کے ساتھ ان کے جو بھی ڈیفیکٹس یا پرابلمس پیدا ہو رہی ہوتی ہیں ان کی وہ ساتھ ساتھ امپروومنٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ میک شیور کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے جو پروسیس ہیں وہ زیادہ ویل ڈیفائنڈ ہو اور زیادہ آپٹیمائزڈ ہو. ٹھیک ہے, یعنی اٹ گوز بیانڈ دا ڈاکومینٹنگ دا پروسیسز, آپٹیمائزنگ دیم. یہ اس میں بلکہ ری ڈیزائننگ آف پروسیسز بھی کیا جاتا ہے. اوور دا ایئرز دا کوالٹی پیراڈیگم ہیز شفٹیڈ, جو ہم نے ابھی ڈسکس بھی کیا تھا انیشلی کہ پروڈکٹ ایشورنس سے اب ہم پروسیس ایشورنس کی طرف آ گئے ہیں. وی نیڈ گڈ پروسیس, وی نیڈ آپٹیمائز پروسیسز. ٹھیک ہے, سو آپٹیمائز پروسیس کیسے بنائے جائیں؟ ٹی کیو ایم میں ملٹیپل جو میتھڈالوجیز یوز کی جاتی ہیں, اس کے اندر جو ایک میتھڈ ہے دیٹ از کالڈ بزنس پروسیس ری انجینئرنگ, بی پی آر. بی پی آر از ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ. یہ باقاعدہ ایک ڈومین ہے جس کے اندر ہم ڈفرینٹ قسم کی ایکٹیویٹیز اور ڈفرینٹ قسم کے کانسیپٹس فردر اسٹڈی کر سکتے ہیں. ٹی کیو ایم کے اندر ری انجینئرنگ ہم نے کہا تھا ہم ری ڈیفائن کریں گے, ری ڈیزائن کریں گے. تو ری ڈیزائن کرنے کے لیے ہمیں جو ضرورت پڑتی ہے وہ بی پی آر کی پڑتی ہے ضرورت. سو پروسیس ری انجینئرنگ گوز اے اسٹیپ فردر دین دا کوالٹی ایشورنس. اس کا پرپز کیا ہے؟ کنٹینیوس امپروومنٹ آف دا پروسیس, یعنی پروسیس کو ری انجینئر کس طرح سے کیا جائے. فوکس کیا ہوتا ہے کہ جو سافٹ ویئر انجینئرنگ کا پروسیس ہے اس کو کسی طرح سے اگر ہم ری ڈیفائن کر دیں, اگر ہمارے پاس کچھ پرابلمز آ رہے ہیں, ایشوز آ رہے ہیں, اور ہمیں لگتا ہے کہ ڈیلے زیادہ ہیں یا ڈیفیکٹس زیادہ آ رہے ہیں, سو وی کین ری انجینئر دا پروسیس آف سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ. سو اس کا پرپز کیا ہے, ایم کیا ہے کہ کسی بھی آرگنائزیشن میں جو بزنس کیری کیا جاتا ہے اس کو, اس میتھڈ کو اگر آپ ری انجینئر کر دیں تو بزنس میں یا امپروومنٹ بھی ہو سکتی ہے یا اس میں اور ایشوز یا پرابلمس بھی ہو سکتے ہیں. سو یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے جو پروسیس ہیں وہ ویل ڈیفائنڈ ہو. سو یہ صرف سافٹ ویئر آرگنائزیشنس پہ بھی اپلیکیبل نہیں ہے, جو جنیرک جو بزنسز ہیں, جنیرک انڈسٹری ہے, ان کے اوپر بھی اپلیکیبل ہے بی پی آر کا کانسیپٹ اور اس کی جو ٹیکنیک ہے. اب اگر ہم سمری کی طرف آ جائیں, ہم نے اسٹارٹ کیے تھے یہاں سے فرام بلو. وی سیٹ کہ انسپیکشن کا جو کانسیپٹ تھا وہ کوائن ہوا, ڈفرینٹ پروڈکٹس کی انسپیکشن کی جاتی تھی.
اس میں ڈفرینٹ قسم کی مسٹیکس فائنڈ کی جاتی تھیں اور ان کو ریموو جانے کی طرف ایک رپورٹ جنریٹ کر دی جاتی تھی کہ اس میں یہ ڈیفیکٹس ہیں، یہ پرابلمس ہیں، ان کو فکس کر دیا جائے. اس کے بعد کوالٹی کنٹرول کا کانسیپٹ آ گیا. اس کے اندر کچھ آپریشنل ٹیکنیکس تھیں جنہوں نے ہیلپ کیا کہ ہم کوالٹی کی کاسٹ جو ہے وہ اس کو ریڈیوس کر سکتے ہیں. اٹ واز ری ایکٹیو اپروچ، یعنی بیفور دا پرابلم کمز اس کو کوالٹی کنٹرول کے کانسیپٹ کو ہم سٹارٹ نہیں کرتے تھے. یعنی جب پرابلم آتی تھی تو پھر کوالٹی کنٹرول کی ضرورت محسوس کی جاتی تھی. ری ایکٹیو اپروچ مینس جب کوئی مسئلہ آ جائے، کوئی پرابلم آ جائے تو پھر آپ ایکشن لیں، پھر آپ اس کو ریزالو کرنے کے بارے میں سوچیں. دیٹ از ری ایکٹیو اپروچ. سو کوالٹی کنٹرول میں بھی جب آپ کے بگز اور ایررز آ جاتے تھے تو کوالٹی کنٹرول کا پروسیس ہیلپ کرتا تھا کہ آپ ان کو فکس کریں، ان کو فائنڈ کریں. کچھ آپریشن ٹیکنیکس تھیں اور یہ بھی ہیلپ کرتا تھا کہ ہم کس طرح سے کوالٹی جو ہے وہ کم کاسٹ کے ساتھ بھی مینٹین کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ایک اور کانسیپٹ یعنی فردر ایوالو ہوا کوالٹی کا، وہ تھا کوالٹی ایشورنس. کوالٹی ایشورنس کا پرپز یہ تھا ایک سسٹمیٹک ایکشنز لیے جائیں ٹو میک شیور کہ کمپنی جو ہے وہ ریکوائرمنٹس کو کنفارم کرے تاکہ جو ڈیفیکٹس آتے ہیں ان کو اسٹاپ کیا جائے یا انہیں کم کیا جائے. ایشو اور اس کا ٹارگٹ کیا تھا کہ ہم زیرو ڈیفیکٹس لے کے آئیں. ٹھیک ہے. اٹ واز مور آف دا پرویکٹیو اپروچ. پرویکٹیو اپروچ مینس کہ سم تھنگ جو کہ ابھی ختم ہونے سے پہلے جو ہے وہ اس کے بارے میں ورک کرنا شروع کر دے. اس کے بعد آ جاتی ہے ہمارے پاس ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کی اپروچ، ٹی کیو ایم. ٹی کیو ایم کا پرپز یہ ہے کہ ابھی ہمیں پتا ہے کہ ہمارا سسٹم کرنٹلی صحیح رن کر رہا ہے، ایگزیکیوٹ کر رہا ہے سب کچھ، لیکن وی نیڈ آپٹیمائزیشن، وی نیڈ کسٹمر سیٹسفیکشن فرام دا ورلڈ وائڈ. لیٹس سے we need to incorporate activities of the quality assurance into our processes. ہمارے پروسیس ایسے ہوں جن کے اندر کوالٹی ایشورنس کی پریکٹسز اور ان کی ایکٹیویٹیز ہم ڈیفائن کر دیں تاکہ ہمارا جو اوور آل آرگنائزیشن ہے وہ جب پروڈکٹ ڈیولپ کرے اس میں ہر بار جو ہے وہ کوالٹی انشور ہو اور کنٹینیوسلی امپروومنٹ کے چانسز پہ غور کیا جاتا رہتا ہے ٹی کیو ایم کے اندر. ٹی کیو ایم جو ہے ایک پرویکٹیو اپروچ ہے. پرویکٹیو اپروچ مینس کہ ابھی ہمیں پرابلم آئے نہیں ہے بٹ وی آر ٹرائنگ ٹو ایلیمینیٹ دا پرابلمس وچ مے کم ٹو اس ان دا فیوچر. ہم پہلے سے کیئرفل ہیں. وی آر ریڈی ٹو ڈیل ود دا پرابلمس وچ مے کم. وی آر ورکنگ کہ ہمیں فیوچر میں پرابلمس پیش ہی نہ آئیں. دس از کالڈ پرویکٹیو اپروچ. ٹھیک ہے. سو یہ ریفرنسز تھے آج کے لیکچر کے لیے. Any questions? All right, پھر ہم یہیں پہ اسٹاپ کرتے ہیں.